शब बारात की फ़जीलत क्या है, कौन सी इबादत इसमें करनी चाहिए, रोज़े कितने और कब रखें, 14 शबान को, 15 शबान को या कब रोज़े रखें, कब्रिस्तान जाने की हकीकत क्या है और इस रात ना करने वाले काम कौन कौन से हैं जिनसे बचा जाए और कौन से काम हैं जिनसे हमें जहन्नुम में फेंका जाएगा, लेकिन हमारे करीब वो नेकी के काम हैं। तो कौन से ऐसे आमाल हैं जो इस रात में किए जाएं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अभी शब बारात आने में चंद दिन बाकी हैं, इसलिए मैं एक बुज़ुर्ग का बयान सुन रही थी तो मेरे जहन में आया आपको भी अमाल बताऊं कि शब बारात को शब बारात इसलिए कहते हैं कि इस रात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम गुनाहगारों को माफ़ कर देते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, एक कबीला कल्ब था जिसकी बकरियां बहुत ज़्यादा थी, उन बकरियों के बालों के बराबर बल्कि उससे भी ज़्यादा अल्लाह पाक इस रात में माफ़ करते हैं। अल्लाह की रहमत टूट कर बरसती है, जितने गुनाहगार होते हैं अल्लाह उनको माफ़ कर देता है, जहन्नुम से आज़ाद कर देता है। इस रात में अल्लाह पाक सबको माफ़ फरमा देते हैं, मगर कुछ लोगों को अल्लाह माफ़ नहीं करता। वो कौन से लोग हैं? इसलिए पहले से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लें। हदीस शरीफ में आता है कि मुशरिक को अल्लाह माफ़ नहीं करता, मुशरिक को माफ़ नहीं करता, कीना रखने वाले को अल्लाह माफ़ नहीं करता। मुसलमान के बारे में कीना रखना, हसद रखना, नफ़रत रखना, बुग़्ज़ रखना, बुराई रखना, बदगुमानी रखना, किसी के बारे में बुरा सोचना, किसी के बारे में दिल के अंदर टोह रखना, अल्लाह इस रात में भी उसे माफ़ नहीं करता। नंबर 3, शराब पीने वाले को अल्लाह माफ़ नहीं करता। नंबर 4, वालिदैन की नाफरमानी करने वाले को अल्लाह माफ़ नहीं करता। नंबर 5, क़त्अ रहमी यानी रिश्तेदारी तोड़ने वाले को अल्लाह इस रात में माफ़ नहीं करता। नंबर 6, टखनों से नीचे शलवार करने वाले को अल्लाह माफ़ नहीं करता। ये मर्दों के लिए है, औरतों के लिए कुर्ता लंबा हो या शलवार नीचे लटक रही हो या गुंजाइश है, उनके लिए ये हुक्म नहीं है। इस रात में अल्लाह सबको माफ़ फरमा देते हैं, तो अपनी माफ़ी का इंतज़ाम हमें पहले से करना चाहिए, पहले से इबादत तैयार करना चाहिए कि क्या करें। कुरान को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, कोई ख़ास नवाफिल नहीं है कि इसमें 12 नफिल पढ़नी है, 100 पढ़नी है, 2000 पढ़नी है, फ़लानी सूरत पढ़नी है पहली रकात में, फ़लानी सूरत दूसरी रकात में, ऐसा नहीं है। बस इबादत करें और खुली कोई भी इबादत करें। शब बारात की जो रात है तो कब्रिस्तान जाने की औरतों को इजाज़त नहीं है, मर्द हजरात जो हैं वो कब्रिस्तान जाकर दुआ कर सकते हैं। ये भी कोई बहुत बड़ी सुन्नत नहीं है कि जाने ही जाना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदगी में एक मर्तबा कब्रिस्तान गए, इस रात में एक मर्तबा इस रात में ज़िंदगी में कब्रिस्तान गए। अब इतनी हमने दूर की सुन्नतों को पकड़ लिया है, लेकिन फ़र्ज़ नमाज़ों को हम छोड़ बैठे हैं। तो इतना एहतमाम ना करें कि आप जो है फ़राइज़ को ही छोड़ बैठे, और अगले दिन आपने रोज़ा रखना है। और रोज़े का क्या है कि आपके 1 साल के गुनाह माफ़ हो जाएंगे। और बेहतरीन बात यह है कि 13, 14, 15 को रोज़े रख लेंगे, पूरे महीने के रोज़े रखने का आपको सवाब मिलेगा। 13, 14, 15 का अगर आप रोज़ा रखेंगी तो पूरे महीने के रोज़ा रखने का सवाब मिलेगा। किस चीज़ की 13, 14, 15? शाबान की 13, 14, 15 में रोज़ा रखेंगे। इस दिन में रोज़ा रखना है और इस सुबह में इबादत करनी है। और अल्लाह की रहमत टूट टूट कर बरसती है, अल्लाह की रहमत टूट टूट कर बरसती है, मगर शराबी को अल्लाह माफ़ नहीं करता, वालिदैन के नाफरमान को नहीं करता, क़त्अ रहमी वाले को नहीं करता, कीना रखने वाले को नहीं करता। अब जिसमें ये बुराइयां हैं, अल्लाह का वास्ता ये बुराइयां अपने अंदर से ख़त्म कर लें, अपनी माफ़ी का इंतज़ाम पहले से कर लें।
गुज़श्ता साल इसी रात में कई हमारे साथी थे जो चले गए। हमें अल्लाह ने वक्त दिया है मेरी बहनों। कुछ लोग पिछले साल हमारे साथ थे, अब नहीं हैं। हमें नहीं पता कि हमें अगले साल शब बारात मिलती है या नहीं। इसलिए इस रात में घूमना फिरना, कह लगाना, कवालियाँ गाना, लाइटें लगाना, खाने पका पका के कज़नों को जमा करना कि ये जागने की रात है, और बाज़ जगहों पे पटाखे बजाए जाते हैं, शोर व गुल किया जाता है, ये हराम गलत है। ये खूब दुआओं का एहतमाम, खूब रो रो के लंबी लंबी नफलें पढ़ें और दूसरे दिन रोज़ा रखें। अल्लाह हम सब से आमाल करवाए। आमाल की तरफ तवज्जो करें कि आमाल क्या हैं। सूरह इखलास की एक तस्बीह पूरी पढ़ लें तो अल्लाह आपको ढेरों अजर देगा। एक पूरी तस्बीह अगर इस रात में आप पढ़ लें, साबित नहीं है लेकिन नेकी का अजर है कि अगर आप पढ़ लें तो आपको बहुत अजर मिलेगा। क्योंकि आपको पता है कि सूरह इखलास को एक दफ़ा पढ़ने का कितना अजर है, 2 दफ़ा 3 दफ़ा पढ़ने का सूरह इखलास को इतना अजर है कि आपको पूरा कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलेगा है। तो आप जो है सूरह इखलास पढ़िए, लंबे लंबे नवाफिल पढ़िए, उसमें रो रो कर अल्लाह से उम्मत के लिए दुआ कीजिए, पूरी पूरी उम्मत के लिए दुआ कीजिए, और अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह इस रात में जो खालिस नीयत से जागे उसकी मग़फ़िरत फरमा, उसकी मग़फ़िरत फरमा, उसकी मग़फ़िरत फरमा। और जिन जिन के दिलों के अंदर बुराई है या अल्लाह उनको बचा ले, जिन जिन के दिलों के अंदर बुराई है ए अल्लाह उनको बचा ले। आपको पता है सूरह इखलास पढ़ने के कितना अजर है कि 300 दरवाज़े गज़ब के बंद करेगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, जो 200 दफ़ा बावजू पढ़ने से 9 फ़ायदे आपको मिल रहे हैं। ये मैंने आपको भेजा भी था। तो इसलिए आप ये ज़रूर पढ़ें और बिद्दतों से बचें इस रात में, जो बिद्दतें आज ज़माने में राइज हो चुकी हैं। 300 दरवाज़े गज़ब के अल्लाह बंद करेगा जो 200 दफ़ा सूरह इखलास यानी कुल हु अल्लाहु अहद पढ़ेगा। तो फिर ये रात इतनी बड़ी है, इसमें अजर भी बढ़ जाएगा। 300 दरवाज़े अल्लाह रहमत के खोलेगा, 300 दरवाजे रिस्क के खोलेगा। अल्लाह ताला अपने गैब से रिस्क देगा, बग़ैर मेहनत के। अल्लाह पाक अपने इल्म से इल्म देगा, अपने सब्र से सब्र देगा, और अपनी समझ से समझ अता करेगा। 36 मरतबा कुरान शरीफ ख़त्म करने का सवाब मिलेगा अगर आप 200 मरतबा सूरह इखलास पढ़ लेंगे। और फिर अजर ये कि इस रात में हर चीज़ का अजर जब अल्लाह बढ़ा रहे हैं, रहमत जोश पर है, बांट रहे हैं, बारिश कर रहे हैं अल्लाह, तो पता नहीं कितना अजर देंगे फिर हमें। अभी हमें इतना बताया था, ये आम दिनों में मैं बता रही हूँ, तो इस रात में तो डबल हो जाएगा। 50 साल के गुनाह अल्लाह आपके माफ़ फरमा देंगे। अल्लाह पाक जन्नत में 20 बंगले देंगे, याकूत मरजान जुमुर्द के बने हुए। हर बंगले में 70,000 दरवाजे होंगे। जब भी कोई मरेगा तो जनाजे में 1,10,000 फरिश्ते शामिल होंगे, जो भी रोज़ाना 200 दफ़ा सूरह इखलास पढ़ लेगा। और आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग जब पढ़ें अपने लिए तो साथ मुझे, मेरी फैमिली को भी हदिया कर दें कि हम ये हदिया करते हैं बाजी को। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका पढ़ना भी कबूल फ़रमाए, हमारा सुनना कबूल फ़रमाए, बोलना कबूल फ़रमाए। और इस रात में दुरूद शरीफ की कसरत करें, इस्तग़फ़ार के नवाफिल पढ़ें। वो पढ़ने की भी कोई लंबी साइंस नहीं है। 2 रकात की नियत करेंगी, 2 रकात नमाज नफिल की, 2-2 करके पढ़ें तो आपके अंदर आजिज़ी ज़्यादा आती है, तौबा इस्तग़फ़ार करने का जज्बा ज़्यादा बढ़ता है। हर एक के बाद दुआ करेंगी 2-2 नवाफिल के बाद, तो अल्लाह पाक के कुर्ब नसीब होगा। 2 नफिल पढ़ें, सलातुत तौबा की नियत करें कि अल्लाह मैं नियत करती हूँ सलातुत तौबा की, और 2 रकात नमाज नफिल पढ़ें। फिर नफिल पढ़कर पहली रकात में भी सूरह इखलास पढ़ लें, दूसरी में भी पढ़ लें, और बहुत ही दफ़ा पढ़ें, एक दफ़ा ना पढ़ें। फिर उसके बाद जब सलाम फेरें तो रो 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 के या ज़िल जलाली वल इकराम, या ज़िल जलाली वल इकराम, या ज़िल जलाली वल इकराम, जितनी दफ़ा बोल सकें बोलती जाएं। और उसके बाद
امن یجیب المضطر اذا دعاہ، امن یجیب المضطر اذا دعاہ، یہ پڑھ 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 کے جتنی دفعہ بول سکیں دعا کر لیں اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، تمام معاشرے کے لیے، کہ اللہ سب کے بچوں کی حفاظت فرمائے، سب کے بچوں کی حفاظت فرمائے۔ خاص طور پہ جو نمازی نہیں ہیں نمازی بنائے اللہ ان کو، جو بے نمازی ہیں اللہ ان کو نمازی بنا دے، دین کا داعی بنا دے، اور جو لوگ قرآن نہیں پڑھتے ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ ان کو قرآن پڑھنے والا بنا دے، قرآن کی محبت عطا فرما دے، جن جن گھروں میں پریشانیاں ہیں اللہ ان کی پریشانیاں ختم فرمائے، اور جتنے قرآن ہم لوگوں نے شروع کیے ہیں، ہماری بہنوں نے جو لائیو والی ہیں وہ بھی، جو دوسری ہیں وہ بھی، ان کے ان قرآن پاک کو اللہ قبول فرما کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آخری امتی تک اجر کو بانٹ دے اللہ، اور ان کے درجات بلند فرمائے جو اس دنیا سے جا رہے ہیں، اور جو زندہ ہیں اللہ ان کو نمازی بنا دے، اللہ ان کو نمازی بنا دے، اللہ ان کو نمازی بنا دے جو زندہ ہیں۔ تو یہ دعائیں اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے اس رات میں مانگے کہ اللہ ہماری نسلوں کو بخش دے، نوجوانوں کو حیا دے، موبائل چھڑا کے ان کے ہاتھوں میں قرآن دے، سب کے بچوں کے لیے دعا کریں۔ اگر آپ چاہتی ہیں، اللہ کے نبی کی حدیث ہے کہ اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے بچے جو ہیں وہ نمازی بنے تو آپ دوسروں کے بچوں کے لیے دعا کریں۔ آپ چاہتی ہیں آپ کے بچوں کو کبھی محتاجی نہ آئے تو دوسروں کی محتاجی ختم کرنے کی دعا کریں۔ جیسے ہی ہم کسی کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ کے نبی کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو ایک فرشتہ ہمارے لیے اسی وقت دعا کرتا ہے کہ یا اللہ اس پر کبھی زندگی میں یہ پریشانی نہ آئے جو یہ کسی کے لیے دعا کر رہی ہے۔ تو لوگوں کے لیے دعا کرنے میں اتنا فائدہ اللہ نے رکھا ہے، اس لیے خوب رو رو کے اللہ سے دعائیں کریں، خوب رو رو کے اللہ سے دعائیں کریں کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ اے عرش عظیم کے رب، اے ساری کائنات کے شہنشاہ، اے ساری مخلوق کے پالنے والے، اے زندگی موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، اے انسانوں اور جنات کے مالک، اے عرش عظیم کے مالک، ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، اے فرشتوں کے معبود، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے، اے بادشاہوں کے بادشاہ، ہم تیرے خطا کار بندے ہیں، یا اللہ ہمیں معاف کر دے، یا اللہ ہمیں معاف کر دے، یا اللہ ہمیں معاف کر دے، اے اللہ، اے پریشانیاں ہمیں گھیر چکی چاروں طرف سے ہماری خطاؤں کی وجہ سے، یا اللہ ہماری خطاؤں کی وجہ سے پریشانیوں نے ہمیں گھیر لیا، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں، بندگی کے لائق نہیں، ہمارے معبود، ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے نہیں ہیں، اے اللہ تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف فرما، اے اللہ پاک ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے والا بنا، اے اللہ ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا کر جس جیسی نماز سے تو راضی ہو جائے، زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کر جن اعمال سے تو راضی ہو جائے، اے اللہ قرآن کی مجلسیں، قرآن کی محبت، قرآن کی عطائیں عطا کرے اللہ، قرآن کی بہاریں عطا کرے اللہ، ہم سب سے راضی ہو جا، اے اللہ تیرے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے نیک اور پاکیزہ آداب کو ہماری زندگیوں کا حصہ بنا دے، اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے عاجلہ کامل عطا فرما جو قرض کے بوجھ کے نیچے دبے ہوئے ہیں یا اللہ انہیں قرضوں سے آزادی حاصل فرما، اے اللہ شیطان سے ہماری حفاظت فرما، اسلام کے دشمنوں کو یا اللہ ہدایت نصیب فرما، حلال روزی کمانا ہمارے مردوں کے لیے آسان فرما، اے اللہ تجھ سے مانگنا نہیں آتا لیکن تجھے دینا آتا ہے یا اللہ، کیونکہ تو ہر چیز پر قادر ہے، ہماری دعا اپنے رحم سے، اپنے کرم سے قبول فرما، اور جس نے یہ دعا یا رب العالمین ہمیں جس نے دعاؤں کا کہا ان کی بھی دعائیں قبول فرما، ان کے بھی تمام مسئلے حل فرما، اے اللہ کئی بہنیں بہت بیمار ہیں،
اے اللہ ان کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرما، اور جتنے لوگ اس دنیا سے جا چکے ان کی مغفرت فرما، ان کی قبر کو کے عذاب سے بچا، ان کو عذاب قبر سے بچا، جو بیمار ہیں پریشان ہیں ان پہ کرم فرما، ان کی بیماری پریشانیوں کو دور فرما، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہماری نسلوں کو کامیابیاں عطا فرما، ہماری نسلوں کو کامیابیاں عطا فرما۔ اے اللہ جس جس زبان سے نیکیاں ہو رہی ان زبانوں کا اجر تمام کلاسوں کو عطا فرما، جو جو بہنیں شامل ہیں یا اللہ اس بیان میں ان سب کو یا اللہ آسائش دین دنیا کی کامیابیاں عطا فرما، دین دنیا کی بہاریں عطا فرما، دین دنیا کی عزتیں عطا فرما، تمام عالم تیرے ہاتھ میں ہے یا اللہ، جتنے ہاتھ تیرے سامنے اٹھیں ان میں سے کسی کو محروم نہ فرمانا یا اللہ، کسی کو محروم نہ فرمانا، تجھے تیرے نبی کا واسطہ، تجھے نبیوں کے نبی کا واسطہ یا اللہ، رحمت للعالمین کا واسطہ، لوگوں کو آزمائشوں سے نکال دے، امتحانوں سے نکال دے، ہم تیری آزمائشوں کے قابل نہیں ہیں، ساری آزمائشیں ختم کر دے، سارے مسائل ختم کر دے، اللہ تو سب کے دلوں کے دکھ جانتا ہے، سب کے دلوں کے دکھوں کو دور فرما، جائز ارمان جائز حاجتیں سب کی پوری فرما، اللہ مظلوم کو ظالم کے ظلم سے بچا، اے اللہ اے اللہ ہماری نسلوں کو حیا والا بنا، اے اللہ جن جن کی بچیاں راہ راست سے ہٹ چکی انہیں حیا عطا فرما، جن جن کے بچے راہ راست سے ہٹ چکے انہیں حیا عطا فرما، اے اللہ ہمارے بچوں کی جن راہوں پہ گزرے حفاظت فرمانا، جن راہوں پہ گزرے حفاظت فرمانا، اے اللہ تیرے سامنے بھکاری بن کے آئے ہیں، ہماری پریشانیاں ختم فرما، ہمارے لیے رزق کے دروازے کھول دے، جو بے روزگار ہیں ان کو اچھا روزگار عطا فرما، اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح زندگی والی اولاد عطا فرما، اللہ جو بیمار ہیں ان کو عافیت عطا فرما، جو مسلمان ہسپتالوں میں ہیں ان کو صحت عاجلہ کاملہ عطا فرما، اے اللہ کلمے والی موت نصیب فرمانا، ہسپتالوں کے بیڈوں پہ غیر مردوں کے ہاتھوں میں روڈوں پہ سڑکوں پہ موت نہ دینا، کلمے والی موت نصیب فرمانا، بیت اللہ کے سامنے حتیم کے اندر حج عمرہ کر کے کلمے والی ایمان والی موت نصیب فرمانا، کلمے والی ایمان والی موت نصیب فرمانا، اپنے فرشتوں سے پڑھوانا یا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اپنے فرشتوں سے پڑھوانا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اے اللہ بار بار حج عمرہ نصیب فرمانا، بار بار آب زمزم پینا نصیب فرمانا، اے اللہ بار بار اپنے نبی